अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रज़ा मेकियान। आप देख रहे हैं IR की न्यूज़। आइए जानते हैं आज की कुछ अहम अपडेट सदीक जान साहब से। इमरान खान ने ये जो सेनेट की कायमा कमेटियों से भी निकलने का ऐलान किया है, ये उन्होंने इस निज़ाम के एक और झटका दिया है। अगर आप इमरान खान साहब का सीक्वेंस देखें कि वो एक सीक्वेंस के साथ चल रहे हैं। पहले उन्होंने कौमी असम्बली की कायमा कमेटियों से मुस्ताफ़ी होने का ऐलान किया, उन्होंने कहा इस्तीफ़े दें, गाड़ियाँ वापस करें, मराहत वापस करें। और एक चीज़ आप नोट करें ना कि इमरान खान ने ये क्यों कहा कि ना सिर्फ आप कायमा कमेटियों से मुस्ताफ़ी हो, बल्कि अगर किसी की अगली मुलाकात में कहा अगर किसी के पास गाड़ी है या कोई भी उस कमेटी की वजह से मिलने वाला कोई मराहत में से कोई चीज थी तो वो वापस करें। क्यों कहा इमरान खान ने? इसका मतलब यह है कि इमरान खान को पता चल गया है कि उनकी जो बाहर क़यादत है, उनके जो MNAs हैं, उनको कमेटियों में डाल के गाड़ियां देकर कोई ना कोई मराहत देकर और उनके जमीर को खरीद लिया गया है। इसलिए इमरान खान ने एक तीर से दो शिकार किए, एक ये कि इनकी मराहत वापस करवाई और दूसरा इमरान खान ने सिस्टम की जो लिजिटिमेसी है उसको झटका दिया जब इमरान खान ने कहा कि कायमा कमेटियों से, कौमी असम्बली की कायमा कमेटियों से मुस्ताफी हो जाएं। फिर उसके बाद इमरान खान ने कहा कि असम्बली का भी बाइकआउट करना है और इमरान खान ने कहा कि असम्बली का बाइकआउट आपने करके और बाहर आपने फॉर्म 45 की असम्बली लगानी है और आपने उन MNAs को भी बुलाना है जो फॉर्म 45 पे जीते हुए हैं। लेकिन वो भी खैर इमरान खान की बात पे उस तरह से अमल दरामद नहीं हुआ और फॉर्म 45 की उस तरह से असम्बली नहीं लग रही जिस तरह से इमरान खान चाहते हैं या महमूद खान चकजई साहब चाहते हैं। और फिर इसी तरह से इमरान खान ने उसके बाद ज़िमनी इलेक्शन का बाइकआउट किया। यहां पे भी देख लें कि अब आप तीनों चीजों में देखें ना, इमरान खान की बाहर जो लेला की आदत है, जो अर्दली है, ये ना तो ये चाहते थे कि कौमी असम्बली की कायमा कमेटी से मुस्ताफी हो जाए, ना ये चाहते थे कि असम्बली का बाइकआउट किया जाए, ना ये फॉर्म 45 की असम्बली बाहर लगाना चाहते हैं, ना ये ज़िमनी इलेक्शन का बाइकआउट करना चाहते थे। ये तो इलेक्शन लड़ना चाहते थे, ये तो फैसला हो गया था जिसपे फिर अलीमा खानम भी बरहम हो गई थी। फिर आप देखें ना, जब इमरान खान के साथ अलीमा खानम साहबा वगैरह की मुलाकात हुई तो फिर खान साहब ने क्या कहा? उन्होंने कहा मेरा फैसला यह है कि इलेक्शन नहीं लड़ना, अगर तुम लोग समझते हो लड़ना चाहिए तो जाके लड़ लो। तो फिर इनको ये फैसला करना पड़ा और फिर ज़िमनी इलेक्शन का इमरान खान ने बाइकआउट किया। लेकिन हुआ क्या, जब इमरान खान ने ज़िमनी इलेक्शन का बाइकआउट किया तो इलेक्शन कमीशन को कहा गया कि इलेक्शन ही मुलतवी कर दो। इमरान खान को पता है कि अगर PTI इलेक्शन नहीं लड़ेगी तो ये पूरी दुनिया में मुंह दिखाने के नहीं रहेंगे। अभी आप देखें ना राना सनाउल्लाह को, मतलब एक चीज वैसे बहुत अच्छी हुई है, मैं अल्लाह का ना बड़ा कभी कभी शुक्र अदा करता हूं कि पिछले 3 साल में ना अल्लाह ताला के फजलो करम से वो तमाम चेहरे, वो तमाम शक्लें जिनको झूठा इनकलाबी बनाकर पेश किया गया था, जो बड़े एंटी एस्टैब्लिशमेंट और फलाने ढींगने मशहूर थे, एक एक का चेहरा बेनकाब हुआ है। अब मुझे बताएं, अगर ये पिछले 3 साल वाले हालात ना होते तो काजी फाइज साहब को तो तारीख में हमेशा याद रखा जाता कि क्या कमाल जायज था, बड़ा एंटी एस्टैब्लिशमेंट जायज था। लेकिन उसकी हैसियत और औकात देख लिया आपने, उसकी असल शक्ल देख लिया आपने। अब शक्ल बदल के फिर रहा है और पूरी दुनिया में आप नजर नहीं आता, कहीं निकल नहीं सकता पूरी दुनिया में। तो अल्लाह ने करम किया ना कि एक्सपोज हो गया। फिर आप देख लें पीपल्स पार्टी, बड़ा उसके बारे में था, इंसानी हकूक के बड़े हक में है, आजादी राय के बड़े हक में। अब आपने देख लिया इनकी औकात क्या है। फिर आप देख लें ये राना सनाउल्लाह, ये जो बड़े एंटी एस्टैब्लिशमेंट है, इनको उठा के ले गए थे एजेंसियों वाले, इनकी भवें वो मूंढनी थी और इनकी दाढ़ी और मूछें मूंढनी थी और ये कर दिया। अब आपने देख लिया उनकी, अब आपने उनके असल चेहरा देख लिया कि एजाज चौधरी साहब को, बेगुनाह एजाज चौधरी को झूठे केस में सजा करवा के और राना सनाउल्लाह को जो है वो सेनेटर लगवाया गया, बनवाया गया। मतलब आप अंदाजा लगाए ना, ये अल्लाह का करम हुआ है कि एक एक शक्ल, एक एक चेहरा पिछले 3 साल में एक्सपोज हुआ है। और फिर उसके बाद आप देख लें कि इमरान खान साहब ने सेनेट की कायमा कमेटियों से भी मुस्ताफी होने का ऐलान कर दिया और यह भी इस निजाम के लिए एक झटका है। इमरान खान स्टेप बाय स्टेप चीजें कर रहे हैं और उसके बाद इमरान खान के साथ ट्वीट्स भी आपके सामने, उससे भी अंदाजा हो रहा है कि इमरान खान किसी सूरत जो है वो पीछे नहीं हट रहे और इमरान खान बिल्कुल इस लड़ाई को जो है वो आगे लेकर जा रहे हैं। मुझे ये पता है कि चीजें बहुत टेंस हैं। अब आप देखें ना कि अली अमीन गंडापुर साहब को इमरान खान साहब कहते हैं कि आप मुझे मिलने आए। पहले भी कई बार कहा, 26 अगस्त को तो ओपन ट्वीट हो गया इमरान खान साहब का और 25 माह में पहली बार अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से इस तरह के इमरान खान साहब को ट्वीट आया। इमरान खान का ट्वीट आया कि अली अमीन गंडापुर को कहें कि मुझसे मिलने आए और चाहे उसको किसी भी फोरम पर जाना पड़े, सुप्रीम कोर्ट जाना पड़े। अली अमीन गंडापुर साहब उसके बाद सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन दायर करते हैं और वो एक बड़ी गैर संजीदा सी पिटीशन होती है। आप सुप्रीम कोर्ट के नालायक से नालायक रिपोर्टर से भी पूछे ना, नालायक से नालायक वकील से भी पूछे ना, तो भी वो आपको बताएगा कि सुप्रीम कोर्ट में केस दायर करने का तरीकाकार क्या है। क्या अली अमीन गंडापुर साहब को नहीं पता? तो वो एक आंखों का धोखा था। तो उसके बाद उन्होंने एक पिटीशन दायर की, वो गैर संजीदा सी। उसके बाद उन्होंने कोई संजीदा कोशिश नहीं की सुप्रीम कोर्ट में, ना हाई कोर्ट में, ना किसी और फोरम में। पहली बात तो यह है, मैं ये समझता हूं कि अली अमीन गंडापुर साहब जो है ना, उनको किसी अदालत में जाने की जरूरत नहीं है।
آج وہ چاہیں آج جس وقت میں یہ ویڈیو کر رہا ہوں 1 گھنٹے میں اگلے ان کی ملاقات ہو سکتی ہے. اگر نہیں کروائی جا رہی ملاقات, جائیں نا ہائی کورٹ جائیں, سپریم کورٹ جائیں, خود پیش ہوں, وہاں جا کے عدالت کے باہر بیٹھ جائیں. اگر عمران خان کی بہنیں 12 گھنٹے بیٹھ سکتی ہیں تو علی امین گنڈا پور صاحب کیوں نہیں بیٹھ سکتے جی؟ اچھا, پہلی بات یہ ہے کہ وہ عمران خان سے ملنے نہیں جا رہے. ملنے کیوں نہیں جا رہے؟ کیونکہ عمران خان صاحب اور علی امین گنڈا پور صاحب ایک پیج پر نہیں ہیں. عمران خان کہتے ہیں کہ کے پی کے میں ڈرون حملے رکوائے جائیں اور آپریشن رکوایا جائے. علی امین گنڈا پور صاحب کہتے ہیں آپریشن ہو ہی نہیں رہا. تو اب آپ مجھے بتائیں نا, پھر دونوں میں سے کوئی ایک جھوٹ بول رہا ہے نا, یا عمران خان جھوٹ بول رہے ہیں یا علی امین گنڈا پور صاحب جھوٹ بول رہے ہیں. تو یہ تو سب کو پتا ہے کہ کون جھوٹ بول رہا ہے, کون غلط بیانی کر رہا ہے. بھائی عمران خان اندر سے کہتے ہیں کہ آپریشن رکوایا جائے, اور علی امین گنڈا پور صاحب کی حکومت کے ترجمان پروفیسر سیف صاحب باقی لوگ آگے کہتے ہیں آپریشن ہو ہی نہیں رہا. تو اس کا مطلب ہے عمران خان پہ غلط بیانی کر رہے ہیں, آپ عمران خان پہ الزام لگا رہے ہیں کہ غلط بیانی کر رہے ہیں. پھر اسی طرح سے عمران خان نے 26 اگست کے ٹویٹ میں لکھ دیا کہ بجٹ میری مشاورت سے پاس نہیں ہوا, جو کے پی کے کا بجٹ ہے. پھر عمران خان صاحب کہتے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب کو کہ آپ افغانستان جائیں, تو وہ آگے سے کہتے ہیں کہ میرے پاس تو پاسپورٹ ہی نہیں ہے. بھائی ایک وزیر اعلیٰ کے پاس اگر پاسپورٹ نہیں ہے اور اس کا نام سٹاپ لسٹ میں ہے یا اس کا نام ای سی ایل میں, یہ انٹرنیشنل میڈیا کی ایک بڑی سٹوری ہے کہ پاکستان کے ایک صوبے کے وزیر اعلیٰ کا نام ای سی ایل میں ہے یا سٹاپ لسٹ میں ہے, پی این آئی ایل میں ہے, کہ اس کے پاس پاسپورٹ نہیں ہے. یہ پوری دنیا کے میڈیا کے لیے ایک خبر ہے, وہ چلائے یا نہ چلائے خبر ہے. کئی بار ایسا ہوتا ہے نا کہ خبر بہت بڑی ہوتی ہے, آپ کہتے ہیں کہ یار میری آڈینس کیونکہ ایسی نہیں ہے اس لیے میں نے یہ خبر نہیں چلانی. جیسے ہم ایک لوکل علاقے کا ایشو ہے, وہ اس علاقے کے لیے شاید بہت بڑی سب سے بڑی خبر ہو, میرے لیے وہ کوئی خبر نہیں. تو میں کیونکہ ملکی سطح پہ بات کرتا ہوں, ایک مثال دے رہا ہوں, تو اسی لیے وہ ٹی وی چینل انٹرنیشنل میڈیا خبر چلائے یا نہ چلائے, لیکن اس کے لیے بہت بڑی خبر ہے کہ ایک پاکستان کے حساس ترین صوبے کے وزیر اعلیٰ کا پاسپورٹ ہی اس کے پاس نہیں ہے. دوسری طرف ایک اور وزیر اعلیٰ ہے جس کو ایئر فورس کا جہاز دیا جاتا ہے جاپان میں اس کی فیملی کو کہ جائیں آپ گھوم پھر رہے ہیں, آپ وزٹ کر رہے ہیں, آپ ٹور مار رہے ہیں. اس کی فیملی کی, اس کی بیٹی کی دوستوں کو بھی لے جایا جاتا ہے ایئر فورس کے جہاز میں. تو یہ بہت بڑا ایک بڑی سٹوری ہے نا, اس میں تو شور مچانا چاہیے علی امین گنڈا پور صاحب کو. پھر ایک اور چیز دیکھیں, 26 اگست کو عمران خان کہتے ہیں کہ سپٹمبر میں کے پی کے میں جلسہ رکھیں. اس میں پہلے تو گور صاحب خان صاحب کے پاس پیغام لے کر جاتے ہیں کہ خان صاحب وہ یہ ہے وہ ہے, اور خان صاحب ان پہ چڑھائی کر دیتے ہیں, کہتے ہیں نہیں کریں. آج 11 سپٹمبر گزر گئی ہے, ابھی تک جلسے کی تاریخ نہیں دی گئی. کیوں نہیں دی گئی؟ وجہ یہ ہے کہ پتہ ہے کہ اس جلسے میں کس طرح کی تقریریں ہوں گی. پھر یہ نہیں چاہتے کہ اس جلسے میں پورے پاکستان سے لوگ آئیں گے تو بڑا جلسہ ہو جائے گا. اور اس وقت یہ نظام نہیں چاہتا کہ نظر آئے کہ عمران خان کی کال پہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ جمع ہو گئے. اور ظاہر ہے اس جلسے میں مائن اینڈ منرلز پہ بھی بات ہوگی, اس میں کے پی کے امن کے اوپر بھی بات ہوگی, اس میں آپریشن کے اوپر بھی بات ہوگی, اس میں ڈرون حملوں کی بھی بات ہوگی, اس میں افغانستان کے ایشو کی بھی بات ہوگی, ان میں تمام چیزوں کی بات ہوگی. عمران خان اور بشرا بی بی کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے اس کے اوپر بھی بات ہوگی. پھر آپ ایک اور چیز دیکھیں نا, میں ابھی دیکھ رہا تھا کہ یہ آئی ہے خبر جو پی ٹی آئی کی کے پی کے کی جو تنظیم ہے اس کا آپ دیکھ لینا کہ ان کا آیا ہے, یہ جنرل سیکرٹری ہیں علی اصغر خان, ان کی جانب سے ایک پریس ریلیز آئے, یہ 11 سپٹمبر کا ہے. اب پی ٹی آئی کی تنظیم کیا کہہ رہی ہے, پی ٹی آئی کی حکومت کیا کہہ رہی ہے, کے پی کے میں عمران خان کیا کہہ رہے ہیں, آپ خود اس کا کمپیریزن کر لیں. وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف صوبائی صدر کی طلب کردہ کے پی کے ریجنل صدور اور جنرل سیکرٹریز کے اجلاس میں ہم اس عزم کا اعادہ کرتے ہیں کہ کے پی کے عوام کے ساتھ ان کے حقوق اور انصاف کی جدوجہد میں ہم کھڑے ہیں, اور عمران خان, بشرا بی بی اور تمام رہنماؤں کارکنان کی رہائی کے لیے کوشاں ہیں کیونکہ وہ جھوٹے اور من گھڑت کیسز میں قید ہیں. اب آگے امپورٹنٹ ہے, سرپرست اعلیٰ عمران خان کی ہدایات کی روشنی میں اجلاس صوبائی حکومت پر زور دیتا ہے کہ وہ ضم شدہ اضلاع میں آپریشن اور ڈرون حملے ختم کیے جائیں. اب یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ختم کیے جائیں, اس کا مطلب ہے چل رہے ہیں تو ختم کیے جائیں نا, اور کے پی کے گورنمنٹ کہتی چل ہی نہیں رہے. سپریم کورٹ میں زیر التوا آرٹیکل 245 کی اپیل واپس لی جائے اور مکمل سول اتھارٹی بحال کی جائے. کے پی کے میں 9 مئی کے بعد درج تمام سیاسی بنیادوں پر بنائے گئے جھوٹے مقدمات ختم کیے جائیں اور ان تمام افسران کو جواب دہ بنایا جائے جنہوں نے غیر قانونی اقدامات کیے, خصوصاً وہ جو 8 فروری کے انتخابات سے جڑے تھے. ابھی تک کے پی کے میں ایک بھی اس بیوروکریٹ کو سزا نہیں ملی جس نے 8 فروری کے الیکشن چوری کیے کے پی کے اندر. تو ناظرین, یہ تھی آج کی اہم اپڈیٹس جو آپ نے جانی صدیق جان کی زبانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رضا میکن کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.